बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जनवरी है और दिन है मंगल का। आज का दिन वैसे अहम है, वैसे तो मैंने 2-3 और इश्यूज़ पर बात करनी है, लेकिन आज का दिन खासा अहम है क्योंकि आज भी इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है। मंगल को बहनों से और वकला से मुलाकात होती है, जो कि मुलाकात तवील अरसे से बंद है और नवंबर में सिर्फ एक मुलाकात हुई, उसके बाद 2 दिसंबर को मुलाकात हुई। 2 दिसंबर से लेके और आज 13 जनवरी तक यानी 12 जनवरी तक तो इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकी। अब देखते हैं कि आज मुलाकात होती है या नहीं होती। गुज़िश्ता मंगल को अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद खान चकदेई साहब ने ये ऐलान किया था कि तहरीक इंसाफ की जो तंजीमात हैं वो कम से कम 10,000 लोगों को जो है वो अडयाला के बाहर लेकर आएँ। तो देखते हैं तहरीक इंसाफ की मरकज़ी लीडरशिप जो है वो कितने लोगों को लेकर आने में कामयाब होती है। जो अरसलान बलोच हैं, एक मारूफ तहरीक इंसाफ के सपोर्टर हैं, सोशल मीडिया पे ख़ासी तहरीक इंसाफ के और इमरान खान की जंग लड़ते हैं। उन्होंने कल ये ट्वीट किया हुआ था कि आज ख़ास तौर पे हम 3 चीज़ें उन्होंने कहा कि हम देखेंगे। एक, उन्होंने कहा कि हम वकला को देखेंगे कि आज वकला की जो तंजीम है ILF, वो रावलपिंडी इस्लामाबाद के जो उनके अहदेदारान हैं वो कितने वकला को लेकर वहाँ पर पहुँचते हैं। साथ उन्होंने कहा कि एनफ इज़ एनफ। उन्होंने और ज़ीशान साहब और दीगर जो PTI के इन्फ्लुएंस रखने वाले जो अकाउंट्स हैं, इन्फ्लुएंशियल जो अकाउंट्स हैं डिजिटल मीडिया के ऊपर, उन्होंने कहा कि आज हम सोशल मीडिया पर हाज़िरी लगाएंगे कि किस हलके का MNA या टिकट होल्डर आया है, नहीं आया, किस हलके का MPA या टिकट होल्डर आया है, नहीं आया। देखें, मैं आपको चीज़ अर्ज़ करूं कि अगर आप मुझसे पूछें कि क्या आज 10,000 PTI के लीडर जो हैं वो 10,000 लोगों को लेकर आएंगे, तो मुझे इस वक्त तक तो ये मुमकिन नज़र नहीं आता। हाँ, अगर जिस तरह से सोशल मीडिया पे कैंपेन चली है, लोग बड़ी तादाद में पहुंच जाएं तो ये एक अलग बात है। उसकी वजह यह है कि अली हमजा साहबा के तो ट्वीट्स और उनके तो अहकामात नज़र आए, लेकिन अगर आप मरकज़ी तंजीम को देखें कि उन्होंने कितने ट्वीट्स किए हैं, कितने वीडियो पैगामात दिए हैं, तो वो आपको कोई खातिर खा नज़र नहीं आए। अगर किसी को नज़र आए हो तो मुझसे शेयर कर दें, मुझे तो कम से कम नज़र नहीं आए। अच्छा, इसकी मैं एक आपको वजह बताता हूँ। एक तल्ख़ हकीकत है और वो ये है कि तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी तंजीम है वो खुल के इस चीज़ को खुल के इसका इजहार भी नहीं करती और बंद कमरों में इस चीज़ से इख्तलाफ भी रखती है कि इमरान खान साहब की बहनें जिस तरह से वहाँ पे जाती हैं और जाकर और वो बैठी रहती हैं, तो तहरीक इंसाफ की मरकज़ी लीडरशिप के बहुत से लोग उनकी इस हिकमत अमली से इत्तफाक नहीं रखते। लेकिन सवाल ये है कि अगर वो इस चीज़ का वो समझते हैं कि ये तरीका दुरुस्त नहीं है कि वो रात तक वहाँ पे बैठे रहें, तो फिर मुतबादिल क्या है। देखिए, इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उनकी बात समझ आती है, वो बहनें हैं। मैं तो बार बार ये कहता हूँ कि इमरान खान की बहनों के चेहरों पर जो इमरान खान के लिए दर्द है, कभी आपने PTI के किसी और लीडर के चेहरे पे इमरान खान के लिए वो दर्द, वो फ़िक्रमंदी देखी है? मैंने तो कम से कम नहीं देखी। और ज़ाहिर है 2 दिसंबर को जब डॉक्टर उज़्मा मिलके और इमरान खान साहब से निकली थी तो उनकी आंखों के अंदर देखा जा सकता है कि एक आंसू थे, दर्द था। उन्होंने अपने जज्बात को काबू में रखा, आसाब मजबूत रखे, लेकिन वो खासी परेशान थी। इमरान खान साहब को जिस हालत में देख रही थी कि उनको कैद तन्हाई में रखा हुआ है, प्रॉपर मुलाकात भी नहीं करवाई गई और इमरान खान ने जैसे बताया कि उनको कैद तन्हाई में रखा हुआ है, किसी को उनसे बात करने की इजाज़त नहीं है, कोई उनके सलाम का जवाब तक देने की किसी को इजाज़त नहीं है, तो ये सारी चीज़ें ज़ाहिर है बहनों के लिए परेशान कुन है। अब अगर या तो फिर पार्टी को मुतबादिल लाहेअमल दे, या तो पार्टी ऐसा को मुतबादिल लाहेअमल दे कि इतना दबाव बढ़ा दे कि इमरान खान से रेगुलर उनकी बहनों से मुलाकात हो जाए। अगर वो इतना दबाव नहीं बढ़ा पा रहे तो इमरान खान साहब की बहनों की फिक्रमंदी ये है कि अगर हम भी यहाँ पे आकर ना बैठे, फिर तो इमरान खान को ये बहुत तवील अरसे के लिए मुकम्मल तौर पे कैद तन्हाई का शिकार कर देंगे और उनको जिस तरह से टॉर्चर किया जा रहा है उसकी शिद्दत बढ़ा देंगे। तो अभी चलें, वो वीकली वहाँ पे जाती हैं, दबाव बढ़ाती हैं, तो एक इम्कान होता है कि दबाव जिस तरह से बढ़ता चला जाएगा तो शायद इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाए। तो आज देखते हैं मुलाकात होती है नहीं होती, और तहरीक इंसाफ के कौन कौन से MNAs, MPAs, टिकट होल्डर्स और उनके ILF के कौन कौन से अहदेदारान और कितने वकला आते हैं, ये एक अहम सवाल है जिसका जवाब मिल जाएगा। एक और चीज़ है, उस पर मैंने इसलिए बात नहीं की कि कल जो पीपल्स पार्टी ने एक ड्रामा की असेंबली के अंदर और उन्होंने कल बाइकआउट कर दिया और उन्होंने कहा एक ऑर्डिनेंस जो है वो सदर जरदारी ने साइन नहीं किया और उसके बावजूद ऑर्डिनेंस जारी हो गया। तो ये मुझे तो ये सारा ड्रामा लगता है, क्योंकि पीपल्स पार्टी को मैं क्यों डिस्कस नहीं करता जब ये होता है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के खिलाफ बयान दे रहे होते हैं। मैं उसको इसलिए डिस्कस नहीं करता, ये इररेलेवेंट चीज़ है। इन दोनों की हैसियत और औकात सियासी तौर पे नहीं है कि ये एक दूसरे से अलग हो सकें, ना ये ख़ुद से एक दूसरे के साथ इनकी ये जो आप ज़बरदस्ती की इनकी शादी जो है वो ना इनकी मर्ज़ी से हुई है, ना इन्होंने अपनी मर्ज़ी से अलग होना है। इनको किसी और ने जोड़ा है और वो इनको अलग कर सकता है।
ان کی اپنی کوئی سیاسی حیثیت اور اوقات ایسی نہیں ہے، تو ان کے بیانات کی کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہے، اس لیے میں نے اس کے اوپر نہ تو کوئی ٹویٹ کیا ہے، نہ میں نے اس کو ڈسکس کیا ہے، کیونکہ یہ ایک ارریلیونٹ سی چیز ہے۔ پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ ہر جبر میں، بربریت، فسطائیت میں مکمل طور پہ شریک ہے۔ پیپلز پارٹی یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم نہیں ہیں ان کے ساتھ۔ 26ویں ترمیم ان کی مدد سے ہوئی، 27ویں ترمیم ان کی مدد سے ہوئی، 26 نومبر پہ انہوں نے بات نہیں کی، مرید کے پہ انہوں نے بات نہیں کی، شہباز شریف جو کچھ ایز اے وزیر اعظم کر رہے ہیں اس سب میں پیپلز پارٹی 100 نہیں 101% شریک ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے شہباز شریف وزیر اعظم ہے۔ آگے چلتے ہیں جی، سہیل آفریدی صاحب کے خلاف ڈاکٹر ہما بقائی کے ٹویٹس پہ میں آتا ہوں۔ سہیل آفریدی صاحب کے خلاف کمپین جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور اسی لیے انہوں نے، سمینہ پاشا صاحبہ نے لکھا، انہوں نے کہا کہ لگتا ہے آج سب کو، یہ انہوں نے کل ٹویٹ کیا تھا، لگتا ہے آج سب کو ایک ساتھ حکم ملا ہے کہ سہیل آفریدی کو پڑھ جاؤ، یہ تو واقعی کامیاب دورے کا اعتراف ہے۔ بالکل وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، دورہ کامیاب تھا تو کل بہت زیادہ چیزیں چلیں، اب وہ بہت زیادہ چیزیں کیوں چلوائی گئیں؟ میں ذرا چاہتا ہوں کہ ہم بہرحال اپنے پلیٹ فارم پہ اس طرح کے جو لوگ ہیں نا، ان کو ایکسپوز کرنا بہت ضروری ہے، تاکہ لوگ جو ہے نا، ایک مسئلہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ کل کو چیزیں بدلنے لگیں گی تو یہ بہت بڑے جمہوریت پسند بن جائیں گے، یہ بہت بڑے انقلابی بن جائیں گے، یہ بہت بڑے وہ جیسے نواز شریف ووٹ کو عزت دو والا بہنی، یہ اس طرح کی باتیں کرنے لگ جائیں گے۔ یہ ہے محترم سہیل وڑائی صاحب۔ سہیل وڑائی صاحب، آپ جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں، آپ سب نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا کہ جو سہیل آفریدی صاحب کو 9 مئی میں ملوث قرار دینے کی جو ایک فرینزک رپورٹ جاری ہوئی، وہ فرینزک رپورٹ میں آپ سب کو پتا ہے کہ وہ جو ان کی تصویر ہے، جس ویڈیو سے وہ لی گئی ہے، وہ مارچ 2023 کی ہے، وہ 9 مئی کی نہیں ہے، اور وہ زمان پارک کی ویڈیو ہے، وہ ریڈیو پاکستان پر حملے کی ویڈیو نہیں ہے۔ اور اندازہ لگائیں کہ 9 مئی کو 978 دن تقریباً ہو گئے ہیں، 978 دن بعد اچانک ایک رپورٹ سامنے آتی ہے کہ جی سہیل آفریدی 9 مئی میں ملوث تھے، 978 دن بعد۔ تو سوال یہ ہے کہ آپ نے پاکستان میں پچھلے یعنی یہی 9 مئی کے بعد سے اب تک اگر کسی ایک کیس پہ اربوں روپے لگے ہیں، اگر کسی ایک کیس کے لیے پورا نظام اوپر نیچے کر دیا گیا تو وہ 9 مئی ہے۔ تو 9 مئی میں سہیل آفریدی اگر ملوث تھے تو 978 دن بعد آپ کو یاد آئے۔ اب اس رپورٹ کے بارے میں آپ بھی جانتے ہیں، یہ رپورٹ اس کے اوپر اس کی کریڈیبلٹی ہے اور کس طرح سے چلوائی گئی ہے، فل سٹاپ کامہ بھی چینج نہیں کیا، اور وہ اب تو ڈیجیٹل میڈیا پہ بہت سے جرنلسٹ اسکرین شاٹس بھی شیئر کر رہے ہیں، اور کہ میسج آتا ہے اور 1 منٹ بعد وہ ٹویٹر پہ آ جاتا ہے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کا صحافتی تجربہ ہماری عمر سے زیادہ ہے، لیکن ان لوگوں کو اتنی شرم نہیں آتی، ان لوگوں کو اتنی شرم نہیں آتی کہ اب تو بس کر دو، کتنا آپ نے اور مال کمانا ہے، کتنا اللہ تعالیٰ آپ کو اور لمبی زندگی دے، لیکن آپ جو پاکستان کے اندر، ہمیں نہیں پتا کہ آج ہیں کل نہ ہوں، پرسوں نہ ہوں، یہ تو اللہ کو پتا ہے کہ کس کی کتنی زندگی ہے، لیکن پاکستان کے اندر جو ایوریج لائف ہے کسی بھی انسان کی، جو پاکستانیوں کی ایوریج لائف ہے، آپ اس ایوریج لائف سے ماشاءاللہ اوپر چلے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت لمبی زندگی دے، آپ 100 سال جئیں، آپ 110 سال جئیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور سلامتی والی زندگی دے، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے تو ایک انسان کے اندر تھوڑی سی شرم اور حیا پیدا ہوتی ہے کہ یار اب تو ہم ہر گزرتے دن کے ساتھ، ویسے تو میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ زندگی کا نہیں پتہ کہ کب تک ہے، لیکن جب ایک ایوریج لائف جو پاکستان کے اندر ہے آپ اس کو کراس کرتے ہیں تو پھر تو آپ یہی کہتے ہیں کہ آپ ہر دن موت کے بہت قریب ہو رہے ہیں، کہ ایوریج لائف آپ گزار چکے ہیں، بھائی 120 سال آپ جئیں، لیکن آپ کے اندر اتنی تو شرم اور حیا ہونی چاہیے کہ آپ اب بس کر دینا۔ آپ کتنا آپ نے مطلب اپنی ذاتی مفادات کے لیے آپ نے ایک منتخب وزیر اعلیٰ، اور یہ بات سب کو پتا ہے کہ چاروں صوبوں میں، جی بی اور اے جے کے میں اور وفاق میں، تمام جگہوں میں سے اگر کسی ایک جگہ پہ واقعی فارم 45 والا وزیر اعلیٰ ہے تو وہ سہیل خان آفریدی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔